अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मौजू पार्ट्स ऑफ स्पीच में सबसे अहम टॉपिक एडवर्ब है। एडवर्ब ऐसे अल्फाज होते हैं जो हमें वर्ब के हवाले से मालूमात फराहम करते हैं। ये वर्ब के मफहूम को मज़ीद आसान और काबिल फ़हम बनाते हैं। इंतहाई अहम टॉपिक आसान अल्फाज में ज़रूर देखें। ये बड़ी कमाल और मफीद वीडियो बनने जा रही है। टाइप्स ऑफ एडवर्ब से पहले एडवर्ब की डेफिनेशन। एन एडवर्ब इज़ अ वर्ड दैट टेल्स अस मोर अबाउट अ वर्ब। ये वो लफ्ज़ होता है जो हमें वर्ब के हवाले से मज़ीद मालूमात फराहम करता है। इट क्वालिफाइज और मॉडिफाइज अ वर्ब। ये वर्ब की तराश खराश करता है, ये उसकी इस्तेदाद को बढ़ाता है ताकि वो काबिल फ़हम और आसान बन जाए। वर्ब के अंदाज, जगह, वक्त, दर्जा और कितनी बार वो काम वकूअ पज़ीर हुआ है, इस हवाले से एडवर्ब हमें मालूमात फराहम करता है। अ सेंटेंस विदाउट एन एडवर्ब माइट बी ग्रामेटिकल करेक्ट yet feels incomplete. So you may say that an adverb makes a sentence more meaningful and comprehensive. आप कह सकते हैं फ़िक्रा एडवर्ब के बगैर भी ग्रामर के तौर पर शायद दुरुस्त हो सकता है, लेकिन उसका मफहूम कभी भी मुकम्मल नहीं हो सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल, आई विल कॉल यू, आपको फ़ोन करूँगा। आई विल कॉल यू लेटर, मैं आपको बाद में फ़ोन करूँगा। लेकिन जो ही हम वर्ब के लिए लेटर का एडवर्ब यूज़ करते हैं, मैं आपको बाद में फ़ोन करूँगा, एक बाद में का लफ्ज़ लगाने से देखो पूरे जुमले का मफहूम कितना मायने खेज और आसान हो गया है। फॉर एग्ज़ाम्पल्स, आदिल टीच अस इम्प्रेसिवली। फर्स्ट सेंटेंस में टीच का जो वर्ब है, इसके वजाहत के लिए इम्प्रेसिवली का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, वो हमें मुतासिर कुन तरीके से बढ़ाता है। ये इम्प्रेसिवली का लफ्ज़ जो है, ये फ़िक्रे को मायने खेज भी बना रहा है और टीच की वजाहत भी कर रहा है। इसी तरह ही इज़ फाइटिंग, वो लड़ रहा है, लेकिन लड़ तो सब रहे होते हैं, किस अंदाज से लड़ रहा है, तो ही इज़ फाइटिंग ब्रेवली, वो जुर्तमंदी के साथ, बहादुरी के साथ लड़ रहा है। आयशा स्पीक सॉफ्टली, आयशा बोलती है, लेकिन आयशा कैसे बोलती है? सॉफ्टली, बड़ी नरमी के साथ। इसी तरह मेरी बात सुनो, बड़े गौर के साथ, केयरफुली। लिहाजा एडवर्ब जो हैं देखें, उसके वर्ब को मज़ीद मायने खेज बनाकर एक जान डाल देते हैं जो सुनने वाले की समझ में आसानी से आ जाता है। टाइप्स ऑफ एडवर्ब। देयर आर 5 टाइप्स ऑफ एडवर्ब इन इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर में 5 किस्में हैं, इसकी जो इम्पॉर्टेंट किस्में हैं। एडवर्ब्स ऑफ मैनर एंड क्वालिटी, adverbs of place, adverbs of time, adverbs of degree, adverbs of frequency and number. आइए वन बाय वन एग्जाम के हवाले से इसका मफहूम क्या है, इनकी एग्जाम्पल्स कौन सी है, वजाहत के साथ उर्दू में इस बातों को समझते हैं। एडवर्ब्स ऑफ मैनर एंड क्वालिटी, इट मेक्स द वर्ब क्लियरर। ये वर्ब के मफहूम को ज़्यादा वाज़ेह करता है। हाउ एन एक्शन इज़ परफॉर्म्ड, किस तरह वो अदा किया गया। लिहाजा हाउ इसका फोकस है कि काम किस अंदाज से हुआ, स्लोली आहिस्तगी से हुआ, क्वाइटली खामोशी से हुआ, केयरफुली गौर से हुआ, शॉर्टली इट एक्सप्लेन्स हाउ डज एन एक्शन हैपन। ये हमें ये बताता है कि काम किस तरह वाक़या हुआ है। लिहाजा आपने अगर अंदाज़ा लगाना हो कि कौन से एडवर्ब्स ऑफ मैनर से लिंक रखते हैं, तो हाउ का आंसर ढूंढ लें, किस अंदाज से, किस तरीके से, जो इस बात की रहनुमाई करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, शी वॉक स्लोली, वो चलती है, कैसे चलती है? हाउ स्लोली, आहिस्ता चलती है। ट्राई टू सिट, बैठे रहो, कैसे बैठे रहो? क्वाइटली, खामोशी के साथ। लिसन टू मी, मेरी बात सुनो, कैसे सुनो? केयरफुली, गौर के साथ। लिहाजा हाउ का जो आंसर, जो वर्ड्स देते हैं और वर्ब की मज़ीद वजाहत करते हैं, वो एडवर्ब्स ऑफ मैनर एंड क्वालिटी करार पाते हैं। एडवर्ब्स ऑफ प्लेस, इट मेक्स द वर्ब क्लियरर, वर्ब के मफहूम को ज़्यादा वाज़ेह करते हैं। वेयर द एक्शन इज़ बीइंग परफॉर्म्ड, कि कहाँ पर ये एक्शन ये अदा किया जा रहा है, ये अमल कहाँ पे हो रहा है। लिहाजा इसका फोकस वेयर है। जैसे हेयर यहाँ पर हुआ, देयर वहाँ पर हुआ, इनसाइड अंदर हुआ, आउटसाइड या बाहर हुआ। शॉर्टली इट एक्सप्लेन्स वेयर डज एन एक्शन हैपन, ये इस बात की वजाहत करते हैं कि वो अमल कहाँ पे वाक़या हुआ। जो अल्फाज वेयर का जवाब देते हैं और वर्ब की वजाहत करते हैं, वो एडवर्ब्स ऑफ प्लेस होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, वी वेंट देयर, हम गए, कहाँ गए? वहाँ गए। व्हाट इज़ इनसाइड द रूम, कमरे में क्या है? कहाँ पे? इनसाइड, कमरे के अंदर। कम हियर, आओ, किधर आओ? हियर, यहाँ आओ। हियर का लफ्ज़, लिहाजा जो वेयर, कहाँ पर, किस जगह पर, इस बात की रहनुमाई करते हैं, वो एडवर्ब्स ऑफ प्लेस करार पाते हैं। नेक्स्ट है एडवर्ब्स ऑफ टाइम।
اٹ میکس دا ورب کلیئرر، یہ ورب کے وضاحت کرتا ہے وین دا ایکشن از بینگ پرفارمڈ، کہ عمل کس وقت، ٹوڈے آج، یسٹرڈے کل، ٹومارو کل آنے والا کل، ویک ہفتے کو، ایئر سال. شارٹلی اٹ ایکسپلینز وین ڈز این ایکشن ہیپن، المختصر وضاحت کرتے ہیں کہ کام کب واقع ہوتا ہے، کب رونما ہوتا ہے. لہٰذا وین کے لفظ کی وضاحت میں جو بھی الفاظ جو مزید ورب کے مفہوم کو کلیئر کرتے ہیں ان کو ایڈوربز آف ٹائم کہا جاتا ہے. فار ایگزامپل احمد از ill ٹوڈے، احمد بیمار ہے. کب بیمار ہے؟ ٹوڈے. کب کا جواب یہ ٹوڈے کی شکل میں آیا. شی میٹ می، وہ مجھے ملی. کب ملی؟ یسٹرڈے، گزرے ہوئے کل. ہی واز بورن، وہ پیدا ہوا. وین، کب پیدا ہوا؟ لاسٹ ایئر، پچھلے سال. لہذا جتنے بھی وین کے جواب میں جو الفاظ ورب کی مزید وضاحت کرتے ہیں وہ ایڈوربز آف ٹائم ہوتے ہیں. ایڈورب آف ڈگری، اٹ میکس دا ورب کلیئرر ہاؤ مچ اور اپ ٹو وٹ کانسٹینٹ دا ایکشن از کمپلیٹڈ. تو یہ اس بات کی وضاحت کرتے ہیں ہاؤ مچ، کس قدر کام ہوا، کس حد تک کام ہوا، وہ ایڈوربز آف ڈگری قرار پاتے ہیں. جیسے ایکسٹریملی، بڑا سخت ہوا. ایبسولوٹلی، مکمل. ویری، بہت. کوائٹ، بالکل. اس طرح اٹ ریفرز ٹو ہاؤ مچ اور ٹو وٹ ایکسٹینٹ. لہٰذا ان کے جواب میں، ہاؤ مچ کے جواب میں جو الفاظ ہوتے ہیں یا ٹو وٹ ایکسٹینٹ، کس حد تک، اس کے جواب میں جتنے بھی الفاظ فکر میں آتے ہیں اس کے مفہوم کی مزید آسانی اور وضاحت کرتے ہیں وہ تمام ایڈوربز آف ڈگری کہلاتے ہیں. فار ایگزامپل دے آر ایکسٹریملی ایکسائٹیڈ، وہ بڑے خوش ہیں. کتنے خوش ہیں؟ ایکسٹریملی، بہت زیادہ. ایکسٹریملی کا ورڈ ایڈورب آف ڈگری ہے. آصف رین ویری فاسٹ، آصف بھاگا. کتنا بھاگا؟ بہت تیز بھاگا. آئی ایم کوائٹ ویل ناؤ، میں ٹھیک ہوں. کتنا ٹھیک ہوں؟ کوائٹ، بالکل ٹھیک ہوں. کوائٹ کا ورڈ، ویری کا ورڈ، ایکسٹریملی کا ورڈ ایڈوربز آف ڈگری ہوتے ہیں. ایڈورب آف فریکوینسی اینڈ نمبر، اٹ میکس دا ورب کلیئرر ہاؤ آفن دا ایکشن از بینگ پرفارمڈ. یہ اس بات کی وضاحت کرتے ہیں، کسی ورب کے حوالے سے یہ واضح کرتے ہیں کہ وہ کام کتنی بار ہوا. اس بات کی وضاحت میں جو الفاظ یوز ہوتے ہیں وہ ایڈورب آف فریکوینسی اینڈ نمبر قرار پاتے ہیں. جیسے آفن، وہ اکثر. آلویز، ہمیشہ. سیلڈم، کبھی کبھار. سم ٹائمز، بعض اوقات. ایوری ڈے، ہر روز. نیور، کبھی بھی نہیں. شارٹلی اٹ ایکسپلینز ہاؤ آفن ڈز این ایکشن ہیپن. مختصر یہ کہ یہ اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ کام کتنی بار واقع ہوتا ہے. فار ایگزامپل یو آلویز فائٹ ود می، تم مجھ سے لڑتے ہو. کتنی بار لڑتے ہو؟ ہمیشہ. عدل آفن سلیپس لیٹ ایٹ نائٹ، عدل اکثر دیر سے سوتا ہے. اکثر، اکثر کا لفظ. دے نیور اسٹڈی، وہ کبھی بھی نہیں پڑھتے. تو یہ وہ الفاظ ہیں جو بتاتے ہیں کہ یہ کام کتنی بار رونما ہوا، کتنی بار وقوع پذیر ہوا. تو وہ تمام الفاظ جو ہاؤ آفن کے جواب میں فکرے میں یوز ہوتے ہیں، ایکسپلین کرتے ہیں یہ ورب کو، وہ ایڈوربز آف فریکوینسی اینڈ نمبر قرار پاتے ہیں. امید ہے کہ آج کا موضوع آپ کو انتہائی پسند آیا ہوگا. بڑی وضاحت کے ساتھ ایگزامپلز، تعریف، ان کی پہچان کرنے کے لیے وہ آپ کو گر بھی دے دیا کہ ہاؤ کے جواب میں، وین کے جواب میں، ہاؤ آفن کے جواب میں، ویئر کے جواب میں مختلف جواب کی صورت میں آپ پہچان سکتے ہیں کون سا ایڈورب آف مینر ہے، کون سا ایڈورب آف پلیس ہے، کون سا ایڈورب آف ڈگری ہے، کون سا ایڈورب آف فریکوینسی ہے. لہذا امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، سمجھ بھی آئی ہوگی. اگر ایسی بات ہے تو گیو بگ تھمز اپ. تھینک یو سو مچ.